अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। एंड मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग घरों में ही रहते होंगे, क्योंकि आप घरों में रहना है आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि बाहर बहुत बुरी वबा और बहुत ही ख़तरनाक वबा कोरोना फैली हुई है। इसलिए आपने अपने घरों में ही रहना है, क्योंकि घरों में आप महफूज हैं। अगर किसी मजबूरी की वजह से आपको घर से बाहर निकलना भी पड़ जाए तो आपने क्या करना है, मास्क का इस्तेमाल करना है। और घर वापस आते ही आपने अपने कपड़े तब्दील करने हैं, अपने हाथों को साबुन से 20 सेकंड तक धोना है, या फिर क्या यूज़ करना है, सैनिटाइज़र यूज़ करना है। इन एहतियाती तदबीर के अलावा जो आपने काम करना है वो क्या करना है, आपने पढ़ाई करनी है। पढ़ाई को पसे पुश्त नहीं डालना, क्योंकि पढ़ना भी आपके लिए बेहद ज़रूरी है। पहले हमने सबक पढ़ा था बुराई नगर, आप सबको याद ही होगा, और हमने उसके सवालात भी किताब पर किए थे। आज हम सबक पढ़ने जा रहे हैं उस्ताद का अदब। उस्ताद का अदब करना बेहद ज़रूरी है। अगर उस्ताद हमें डांट देता है, किसी बात पर झिड़क देता है, तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि उस्ताद हमारा दुश्मन है, बल्कि उसमें हमारी ही कोई भलाई छुपी हुई होती है। उस्ताद हमारे अच्छे के लिए हमारे साथ सख्ती करता है। उस्ताद का अदब बेइंतहा ज़रूरी है। ना सिर्फ इस्लामी मुआशरे में, आप किसी भी मुआशरे की मिसालें उठाकर देख लें तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पर उस्ताद का किस कदर अदब किया जाता है। जब बाहर के ममालिक में तो ऐसा भी है, अगर उस्ताद गवाही देने के लिए अदालत में पेश होता है तो उसके एहतराम में जज भी खड़ा हो जाता है। उस्ताद का इतना ज़्यादा एहतराम है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मौल्लिम बनाकर भेजा गया था। मौल्लिम का मतलब क्या होता है, उस्ताद। तो इससे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि उस्ताद का अदब कितना ज़्यादा है। उस्ताद हमारे रूहानी माँ बाप होते हैं, वो हमारी रूह की तरबियत करते हैं। इसलिए हमें उस्ताद के साथ बुरा सलूक नहीं करना, उनकी बात माननी है और जैसा वो कहते हैं उस पर अमल करना है, क्योंकि उस्ताद ही हैं जो हमें कारामद शहरी बनाते हैं और हमें इस काबिल बनाते हैं कि हम दूसरे इंसानों के लिए भी कारामद साबित हो सके। वो हमारी शख्सियत को निखारते हैं, हमारे अंदर छुपे हुए जो सलाहियतें हैं उनको वो बाहर निकालते हैं और हमें एक अच्छा इंसान बनाने में हमारी भरपूर मदद करते हैं। आज हम उस्ताद का अदब सबक पढ़ेंगे, उसके साथ हम उसके ज़ख़ीरा अल्फाज करेंगे। इस कहानी में भी क्या है कि एक उस्ताद और शागिर्द की कहानी है, जिसमें उस्ताद पहलवान है। पहलवान कौन होते हैं, जो कुश्ती करते हैं। तो अपने शागिर्द को कुश्ती के सारे दाव यानी कि तमाम चालें सिखाता है, और शागिर्द फिर ये समझने लग जाता है कि मैं अब तमाम चालें जानता हूँ, तमाम दाव जानता हूँ, मैं तो उस्ताद को भी आसानी के साथ हरा सकता हूँ। तो वो उस्ताद को चैलेंज कर देता है कि मैं उस्ताद के साथ कुश्ती करूँगा और इसे हरा दूँगा, क्योंकि मैं तो हूँ जवान मज़बूत और मेरा उस्ताद तो है बूढ़ा। लेकिन जब उनकी कुश्ती होती है तो जो उसका उस्ताद होता है उसको एक ही दाव में हरा देता है। वो बड़ा हैरान और परेशान और फिर शर्मिंदा भी होता है, क्योंकि उस्ताद ने अपना एक दाव बचा के रखा होता है, क्योंकि वो कहता है कि मुझे पता था कि कोई ऐसा शागिर्द भी हो सकता है कि जो अपने आप को बहुत बड़ा समझे, गरूर करे अपने सलाहियतों पर, तो उस्ताद से टक्कर लेने की सोचे। तो इसलिए उसने एक ऐसा दाव बचा के रखा था जिससे वो किसी भी मुश्किल वक्त में काम में ला सके। तो आप सब के पास किताबें होंगी, आप सफ़ा नंबर 14 खोलिए। सफ़ा नंबर 14 पे है आपका सबक उस्ताद का अदब। उस्ताद का अदब, आज हम इसकी पढ़ाई करेंगे। पढ़ाई करते हुए आपने मेरा अंदाज़ बयान देखना है कि मैं पढ़ाई किस तरह करती हूँ। आवाज़ के उतार चढ़ाव पे गौर करना है, तासुरात पे गौर करना है, तलफ़ुज़ पे गौर करना है और रमूज़ो औकाफ़ पे गौर करना है, ताकि आप भी इसी तरह अच्छी पढ़ाई कर सकें। क्योंकि पढ़ाई के वक्त जब आपकी पढ़ाई ली जाती है तो इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपकी पढ़ाई के नंबर दिए जाते हैं। आज हम पढ़ना शुरू करते हैं उस्ताद का अदब। कहते हैं किसी मुल्क में एक बहुत मशहूर पहलवान रहा करता था। वो कुश्ती लड़ने के फ़न में बहुत महारत रखता था। महारत
مہارت کا مطلب ہے کمال۔ وہ کشتی لڑنے کے فن میں بہت مہارت رکھتا تھا۔ اس کے بارے میں دنیا بھر میں مشہور تھا کہ اس کو کشتی میں کوئی ہرا نہیں سکتا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کو کشتی لڑنے کے اتنے داؤ آتے تھے کہ وہ جو بھی اس سے کشتی لڑنے آتا اس کے ساتھ ہمیشہ نیا داؤ استعمال کرتا اور فوراً ہی اسے چت کر دیتا، یعنی کہ ہرا دیتا۔ تو اس پہلے پیراگراف میں کیا بتایا گیا ہے کہ ایک پہلوان تھا، وہ بہت زیادہ مشہور تھا، اس کی شہرت دور دور تک تھی، اور اس کی شہرت کی وجہ کیا تھی کہ وہ پہلوانی کے فن سے بخوبی واقف تھا۔ تو وہ اس کے اندر ایک خصوصیت اس کی کیا تھی کہ وہ جب بھی کشتی لڑتا تھا ایک نیا داؤ استعمال کرتا تھا، کیونکہ جیسے آپ نے دیکھا ہو کشتی کی ویڈیوز وغیرہ بھی بنتی ہیں، تو اگر کوئی کشتی لڑنے والا اس کی ویڈیو دیکھ لے اور دیکھے کہ کشتی لڑتے وقت یہ والا داؤ یہ استعمال کرتا ہے، تو اس کے داؤ کی وہ کاٹ بھی سوچ لے گا کہ کس طرح میں نے اس داؤ سے بچنا ہے اور اس کو ہرانا ہے۔ تو یہ اس کے اندر ایک مہارت تھی، اس کا ایک کمال تھا کہ وہ ہر دفعہ نیا داؤ استعمال کرتے ہوئے کشتی کرتا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنے مد مقابل کو فوراً ہرا دیتا تھا۔ داؤ کو آپ خط کشیدہ کریں گے، چت کو بھی آپ خط کشیدہ کریں گے۔ اس وقت کے نوجوان اسے کشتی لڑنے کا فن سیکھنے آتے اور مشق کے ذریعے مہارت حاصل کرتے تھے۔ مشق مطلب ایکسرسائز۔ یہاں پہ مشق کا مطلب کیا ہے کہ بار بار وہ اس داؤ کو دہراتے تھے، جس کی وجہ سے وہ بھی ماہر ہو جاتے تھے۔ تو مشق کے ذریعے مہارت حاصل کرتے تھے۔ اس پہلوان کا ایک خاص شاگرد تھا۔ وہ نوجوان اپنے استاد سے بہت سارے داؤ بہت محنت اور لگن سے سیکھتا تھا۔ استاد صاحب بھی اس پر بہت محبت کرتے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ استاد پہلوان بوڑھا ہوتا گیا اور اس کا خاص شاگرد لمبا چوڑا اور صحت مند نوجوان بن گیا۔ اس نے بہت محنت کی اور کشتی لڑنے کے فن میں خوب مہارت حاصل کی۔ اس کشتی کی دنیا بھر میں شہرت ہو گئی۔ اس وجہ سے شاگرد میں غرور پیدا ہو گیا۔ اب کیا اس پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ جو پہلوان استاد تھا اس کو ایک جو شاگرد تھا وہ اسے بہت اچھا لگتا تھا، کیونکہ وہ اس کا ادب و احترام کرتا تھا۔ وہ بہت لگن کے ساتھ، بہت محنت کے ساتھ، شوق کے ساتھ جو ہے پہلوان سے داؤ سیکھتا تھا۔ اس لیے ظاہری بات ہے جو شاگرد استاد کے ساتھ محبت رکھتا ہے اور پورے ذوق و شوق سے استاد کی بات کو سنتا ہے، تو ظاہری بات ہے استاد کو بھی اس سے محبت ہو جاتی ہے۔ اور وہ استاد نے پھر کیا کیا کہ اس نے دیکھا کہ اس بچے میں بہت لگن ہے، اس کو بہت شوق ہے کشتی سیکھنے کا، تو اس نے اس کو کشتی کے فن میں مہارت حاصل کرنے میں بہت مدد کی۔ تو آہستہ آہستہ جب وقت گزرتا گیا، استاد تو بوڑھا ہو گیا لیکن بچہ جو ہے وہ جوان ہو چکا تھا۔ اس نے بہت محنت کی اور کشتی لڑنے کے فن میں اس کو بہت مہارت حاصل ہو گئی تھی۔ اور چونکہ اب وہ کشتی لڑتا تھا تو دنیا بھر میں اس کی بھی خوب شہرت ہو گئی تھی۔ اس وجہ سے شاگرد میں جو کیا پیدا ہو گیا تھا، غرور، یعنی کہ تکبر اس کے اندر پیدا ہو گیا تھا کہ میں تو اب اپنے استاد سے بھی زیادہ ماہر ہو چکا ہوں۔ تو ابھی تک کے لیے ہم یہاں تک پڑھیں گے۔ اسی ویڈیو کے آپ پارٹ 2 میں اب اس کا اگلا پیراگراف بقیہ سبق اور اس کے ساتھ آپ اس کے ذخیرہ الفاظ دیکھ سکتے ہیں اور سن سکتے ہیں، اور اس کی گھر میں ضرور پریکٹس کیجیے گا۔ اور جو مشکل الفاظ ہیں ان کو بار بار دہرائیے گا، اور پڑھائی کا جو میرا انداز بیان ہے اس کو اپنے غور سے سنتے ہوئے اسی طرح ہی پڑھائی کرنی ہے جس طرح میں بھی کرتی ہوں، تاکہ آپ بھی پڑھائی میں مہارت حاصل کر سکیں۔ اس کے پارٹ 2 کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔